नैब कानून में तब्दीली होनी है, इस पर अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान इत्तेफाक है, लेकिन वो तब्दीली क्या होनी है कवानीन में, इस पर अब तक इत्तेफाक नहीं हो सका है। ये कोशिशें पिछले कई माह से हो रही हैं, लेकिन अब तक इस पर इत्तेफाक नहीं हुआ है। अब एक 24 रुकनी कमेटी है जिसमें अपोजिशन अरकान भी हैं, हुकूमत के अरकान भी हैं, और कल इसकी दूसरी मीटिंग होगी। तो उस पर क्या पेशरफ्त होती है तो आगे जाके पता चलेगा। लेकिन हुकूमत का एक जो मसवदा है, जो ड्राफ्ट है इस नैब के ऑर्डिनेंस में तब्दीली लाने के लिए, वो अब मंजर आम पर आया है और उसमें कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। मिसाल के तौर पे इसमें ये कहा गया है कि वैसे तो नैब कानून के तहत नैब चेयरमैन को, डिप्टी चेयरमैन को और प्रोसिक्यूटर जनरल को एक्सटेंशन नहीं मिल सकती, लेकिन जो हुकूमत की तरफ से ड्राफ्ट सामने आया है उसमें ये कहा गया है कि इनकी जो पाबंदी है तौसी पर से, उसको ख़त्म किया जाएगा। जिसका मतलब ये है कि नैब चेयरमैन हो, डिप्टी चेयरमैन हो या प्रोसिक्यूटर जनरल, उनको एक्सटेंशन मिल सकेगी अगर ये ड्राफ्ट मंजूर हो जाता है और इस पर इत्तफाक हो जाता है। इसके अलावा अहम बात यह है कि माजी में सुप्रीम कोर्ट रिकमेंडेशंस दे चुकी है। सुप्रीम कोर्ट की मुतअद्दिद जजमेंट्स में और ऑब्जर्वेशंस में कुछ अहम बातें सामने आई हैं जिसको अपोजिशन ने अपने ड्राफ्ट में भी रेज किया था। मिसाल के तौर पे जो नैब में बेल का कानून नहीं है, यानी कि अगर आपको बेल चाहिए होती है तो आप अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के पास नहीं जा सकते, अक्यूज्ड को जो है वो हाई कोर्ट से रुजू करना पड़ता है। इस कानून में तब्दीली के हवाले से बात हुई है, इस पर सुप्रीम कोर्ट भी बात कर चुकी है। जो रिमांड का दौरानिया है वो 90 दिन का है और अपोजिशन ने कहा था कि इसको कम करके 14 दिन करना चाहिए। हुकूमती मुसवदे में इन दोनों हवालों से कोई बात नहीं है, ना ही जो अरेस्ट पावर्स हैं नैब के चेयरमैन के पास, उसके हवाले से कोई बात की गई है। जबकि अपोजिशन ने अपने ड्राफ्ट में ये कहा था कि जो नैब के चेयरमैन के पास अरेस्ट पावर्स हैं, वो पावर्स नैब चेयरमैन से लेकर अदालत को दे देनी चाहिए, यानी कि अदालत अगर अप्रूव करे तो भी किसी अक्यूज को गिरफ्तार किया जा सकेगा। तो जो दोनों मुसवदे हैं जो अपोजिशन ने अप्रैल में तैयार किया था और इस वक्त जो हुकूमती मुसवदा सामने आया है, उसमें काफ़ी फ़र्क मौजूद है। इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है PMLN के सीनियर रहनुमा अयाज सादिक साहब ने। अयाज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। एक जो सिमिलैरिटी है पहले मैं वो बता दूं, जो कि आपके भी जो अपोजिशन का मुसवदा था उसमें भी है और हुकूमत के मुसवदे में भी है, वो ये है कि किसी भी शख्स को अगर प्रोसीजर लैप्स की वजह से, मिसयूज ऑफ अथॉरिटी की वजह से उस पर नैब का केस नहीं बनाया जाएगा अनलेस एंड अनटिल ये साबित किया जाए कि उस लैप्स की वजह से, उस मिसयूज ऑफ अथॉरिटी की वजह से उस शख्स ने मटेरियल बेनिफिट हासिल किया है। अगर ये एविडेंस होगा तो ही नैब केस बनाया जाएगा। ये आपके मुसवदे में भी है और हुकूमत के मुसवदे में भी है। लेकिन इसके अलावा जो फ़र्क है वो तो बड़ा वाज़ेह है और ख़ासतौर पर जो नैब चेयरमैन के हवाले से आप लोगों का मौक़िफ़ रहा है कि उनको तो अब इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, लेकिन हुकूमत तो ये कह रही है कि नैब चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन की जो मुद्दत मुलाजमत है उसमें तौसी होनी चाहिए, उसकी पाबंदी को ख़त्म किया जाए। जी, आपने ये सही फरमाया। ये हमारी डिस्कशंस हुई हैं, जिसे कहना चाहिए ना कि मुसवदा कौन सा सामने आया, कौन सा नहीं आया। गवर्नमेंट ने हमें बड़ी क्लैरिटी के साथ ये मुसवदा कोई भी नहीं दिया। हमें तो वही जो पुराना ऑर्डिनेंस हुआ था, जो दिसंबर में लैप्स हो गया था, वही बार बार सामने आता है। हम लोगों ने जो डिस्कशन की थी और जनरलाइज्ड एक बात की थी लॉ की कमेटी में भी, उसमें ख्वाजा आसिफ साहब भी थे, शाहिद खाकान साहब भी थे, एहसन इकबाल साहब भी थे, मैं भी था। हमें स्पेशल इनवाइटीज बुलाया गया था और वो भी अब 3-4 माह की बात है और गवर्नमेंट ने कहा था कि ठीक है, हम डिस्कस करके वी विल गेट बैक टू यू, जिसमें हमने कुछ इश्यूज रेज किए थे। अब बेसिकली हम चाहते क्या हैं? हम ये चाहते हैं कि एक इवन हैंडेड अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। सिर्फ जब तक कोई मटीरियल बेनिफिट ना हो वो नहीं होनी चाहिए। अभी तक तो आपने देखा कि हमारे लोगों को मटीरियल बेनिफिट ना होने के बावजूद अरेस्ट किया गया, जबकि आइडेंटिकल केसेस में हुकूमती मेंबरान को ना अरेस्ट किया जाता है, ना इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया जाता है, बल्कि उनको एट टाइम्स क्लीन चिट भी दे दी जाती है और उस चीज को पीछे डाल दिया जाता है। और जो भी अभी तक नैब में हो रहा है, वो ये कैसे हो सकता है कि जी सिर्फ मुस्लिम लीग नून वालों के केसेस हैं या पीपल्स पार्टी वालों के हैं या MMA के दुरानी साहब के हैं और इनका नहीं। तो हमारा एक तो ये भी इशू था कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। फिर ये जो आपने बात की, हम तो कहते हैं CRPC का कानून बना हुआ है, उस कानून के तहत 14 दिन रिमांड पीरियड है। आप इसको कर देते हैं 90 डेज पे ले जाते हैं और जहां तक गवर्नमेंट के लोग हैं, ये अलीम खान साहब है, सिरपैन साहब, वो तो आ जाते हैं चंद दिनों में बाहर। और जो मुस्लिम लीग नून के हैं, चाहे शहबाज साहब हों, हमजा साहब हों, एहसन इकबाल साहब हों, शाहिद खाकान साहब, अयाज साहब, इसीलिए मैंने कहा जो अब तक ड्राफ्ट सामने आया, पूरे दिन पूरे करते हैं। जो ड्राफ्ट अब तक सामने आया है उसमें ये बेल के हवाले से, अरेस्ट पावर्स के हवाले से या जो दौरानिया रिमांड का उसके हवाले से कोई बात है नहीं इस ड्राफ्ट में कम से कम। लेकिन हुकूमत क्या इस पर भी बात करने के लिए तैयार है? इस पर भी डिस्कशंस हो रही हैं आपकी?
دیکھیں یہ میٹنگ ہوئی اسی لیے تھی جو کہ پہلی ہوئی تھی اور جو کہ کل پھر ایکسپیکٹڈ ہے، مگر اگر تو وہ اس آرڈیننس سے شروع کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہم سے بات چیت کر کے کیا کریں گے؟ وہ پھر خود کر لیں جو کرنا چاہتے ہیں، جو بل لانا چاہتے ہیں، پھر ہم اس کا حصہ کیوں بنیں گے؟ اگر ان کا سٹارٹنگ پوائنٹ ہی یہ ہوگا یا ان کا اینڈ پوائنٹ بھی یہی ہوگا تو پھر وائی ڈسکس دس ایشو؟ پھر آپ کرتے جائے، ہم نے بھگت لی ہے۔ اب بیسکلی جو یہ چاہ رہے ہیں جو بل لانے کی، اس میں پروٹیکشن دینا چاہ رہے ہیں اپنے لوگوں کو، اپنے وزراء کو، پرائم منسٹر صاحب کو، جن کے خلاف کافی ایشوز جو ہیں وہ تیار ہیں، اور آئیڈینٹیکل ایشوز جس میں ہمارے لوگوں کو کیا گیا اس میں ان کو اریسٹ نہیں کیا جاتا۔ تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر لیں اور ہمارے لوگوں کو اس چیز کے لیے پھر لیکن آپ کے جتنے رہنما ہیں وہ تو اب اپنی ریمانڈ کی جو ہے مدت پوری کر کے آ چکے ہیں، ان کو تو بیل مل چکی ہے، لیکن اگر حکومت کا کوئی کیس آتا ہے تو وہ تو ابھی تک نہ ریمانڈ پہ گئے ہیں نہ ان کو بیل ملی ہے، تو اس طرح تو زیادہ خطرہ ہے اگر اس قانون کو نہیں چینج کیا حکومت نے۔ تو دیکھیں حکومت جو ہے نا وہ اپنے آپ کو صرف جو پروٹیکٹ کرنا چاہ رہی ہے، حکومت کے لوگ کون سے ہیں جو کہ 90 دن رہے ہیں یا 89 ڈیز رہے ہیں؟ مجھے آپ بتائیں، ایک بھی نہیں۔ وہ جو بے شمار کیسز پڑے ہوئے ہیں ان کیسز میں ابھی تک کیا پیش رفت ہوئی؟ کچھ نہیں۔ اب آپ یہ چینی کا سکینڈل لے لیں، آج 90 روپے 95 روپے چینی مل رہی ہے، اور ابھی تک جہاں وہ کہتے ہیں نا میں چھوڑوں گا نہیں، وہاں پہ الٹا ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا میں چینی والوں کو نہیں چھوڑوں گا، ابھی تک کیا ہوا؟ نیب سوئی ہوئی ہے، ایف آئی اے سوئی ہوئی، چینی والوں کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا؟ اسی طرح آٹے والوں کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا؟ اسی طرح تیل والوں کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا؟ تو یہ جہاں ان کے لوگ آ جاتے ہیں وہاں پروٹیکشن دے دی جائے، جہاں اپوزیشن آ جائے۔ بٹ آل سیڈ اینڈ ڈن، اگر تو اوپن مائنڈیڈ ہو کہ یہ لوگ یہ چیز پہ بات کرنا چاہیں گے تو ہم بھی کریں گے، اگر انہوں نے نہیں کرنی تو ہم نے کوئی بھیک نہیں مانگنی، ہم نے بھگت لی ہے اور بھی بھگت لیں گے۔ مگر جب یہ ہوگا، شاید پی ٹی آئی یہ سوچتی کہ ساری عمر انہوں نے اقتدار میں رہنا ہے، یا اگر وہ یہ نہیں سوچتے اور وہ یہ سوچتے ہیں تو اسی لیے وہ قوانین لانا چاہ رہے ہیں جس میں ان کے لوگوں کو پروٹیکشن ہو۔ تو یہ پروٹیکشن نہیں ہوگی، قانون پھر چینج کیا جا سکتا ہے اگر وہ سوچتے ہیں۔ لیکن ایاز صادق صاحب، اگر آپ خود سمجھتے ہیں کہ دونوں ڈرافٹ میں ایک چیز کامن یہ ہے کہ جب تک مٹیریل بینیفٹ ثابت نہ ہو، مس یوز آف اتھارٹی پر پروسیجر لیپس کی وجہ سے کسی کے اوپر نیب کا قانون کا اطلاق نہیں ہوگا، تو جیسے اب اگر آپ کہتے ہیں کہ احسن اقبال صاحب پہ بھی نہیں ہوگا، اسی طریقے سے شاہد خاقان عباسی پہ بھی نہیں ہوگا، تو اس کا بینیفٹ تو پھر آپ کے لوگوں کو بھی ملے گا نا، کیونکہ یہ کیسز اب تک ختم نہیں ہوئے ہیں، یہ بیل پر ہیں تمام یہ آپ کے رہنما۔ بالکل ٹھیک ہے، بس از دیٹ گڈ انف کہ جی ہم لوگوں کو تو اریسٹ کر لیا، اب ان کی باری جب آئی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ان کو نہیں کیا جائے گا۔ بٹ ٹو رانگز ڈو ناٹ میک اے رائٹ۔ اگر ہم نے اس قانون کو ٹھیک کرنا ہے اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے بتانا ہے تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کی گائیڈ لائنز ان ویریس کیسز آر ویری کلیئر ایویڈنٹ کہ رول نیب کا کیا ہے، نیب کا کے اوپر جو ایسپریشنز ہوئی ہیں، نیب کے اوپر جو انگلیاں اٹھائی گئی ہیں، وہ لرنڈ آنریبل ججز آف دا سپریم کورٹ آف پاکستان، ہائی کورٹس میں جو ہوئی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہوئی ہے، اور جو ریکمنڈیشن اسلامک آئیڈیالوجی کاؤنسل کی ہے، آپ صرف ان کو امپلیمنٹ کرنے کی کیوں نہیں بات کرتے؟ گورنمنٹ شائے اوے کیوں ہو رہی ہیں ان چیزوں سے جو کہ وہاں سے ہیں؟ وہ تو چلیں ہماری ریکمنڈیشن اچھی نہیں لگتی، مگر انہوں نے بار بار انگلی اٹھائی ہے ان کے اکاؤنٹیبلٹی پہ۔ یہ بات درست ہے کہ سپریم کورٹ نے باقاعدہ ریکمنڈیشنز دی ہوئی ہیں، ان میں سے 2-3 جو ایشوز ہم نے ڈسکس کیے اس پر۔ یہ جو نیب چیئرمین کی ایکسٹینشن والا معاملہ ہے جو ہمارے سامنے ڈرافٹ ہے، اس میں کہا ہے کہ یہ جو نان ایکسٹینڈیبل کا لفظ ہے اس کو ہٹا دیا جائے، یعنی کہ جو پابندی ہوگی توسیع پہ وہ ختم ہو جائے گی۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں، اگر آپ نے چیز کو خراب کرنا ہے تو پھر تو یہ ضرور یہ بات کریں، اور مگر ہم اس کا حصہ انشاءاللہ نہیں بنیں گے کہ یہ ایکسٹینڈ کی جائے اس کی ٹرم اور ٹینیور۔ جو لوگ ایک چیز کے اوپر بار بار بیٹھے رہتے ہیں وہ پھر وہ سسٹم سے بھی کھیلنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس لیے ہم تو اس کا حصہ انشاءاللہ نہیں بنیں گے جہاں کی چیئرمین نیب، ڈپٹی چیئرمین اور پروسیکیوٹر جنرل کا کو ایکسٹینشن کی جائے، یہ بالکل ہم اس کا ساتھ نہیں دیں گے انشاءاللہ۔ یہ میں کمبائنڈ اپوزیشن کی طرف سے بات کر رہا ہوں، انشاءاللہ وی ول ناٹ بی پارٹ آف دیٹ۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ ایاز صادق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کہہ رہے تھے کم سے کم یہ ایکسٹینشن والی بات اگر سامنے آتی ہے تو اس پر اپوزیشن کی متفقہ رائے ہے کہ وہ اس کو سپورٹ نہیں کرے گی کہ جو ایکسٹینشن پہ پابندی ہے اس کو ختم نہ کیا جائے۔ بریک شامل کریں گے، اس کے بعد ہم مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔